महंगाई का नया तूफान, हुकूमत ने कौन सा बड़ा ऐलान कर दिया है। छूट, पकड़ा गया, अजहर मशवानी के खौफनाक इंकशाफात, यूटिलिटी स्टोर का मुल्क की एहतजाज, क्या होने जा रहा है। पीटीआई रहनुमाओं के खिलाफ बड़ी कार्रवाई कब होने जा रही है। नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाबात मारूफ सहाफ़ी इमरान नियाज ने अपने हालिया वीलॉग में दिए हैं। दोस्तों, सबसे पहले इमरान नियाज ने अपने वीलॉग में पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी का बड़ा बयान पढ़ के सुनाया। नाज़रीन, फवाद चौधरी ने पीटीआई पंजाब की लीडरशिप पर सख्त तनकीद की है। उनका कहना था कि पंजाब में पीटीआई लीडरशिप ने मरियम नवाज के लिए एक रूम क्रिएट किया हुआ है। इमरान नियाज ने कहा कि मुझे तहरीक इंसाफ पर हैरत होती है, खास तौर पर पंजाब की लीडरशिप पर। खैबर पख्तूनख्वा से मुजम्मिल असलम और अली अमीन के भाई फैसल अमीन वो वहाँ से पंजाब हुकूमत को जवाब देते हैं, मगर पीटीआई की जानिब से पंजाब का कोई रहनुमा मरियम नवाज को जवाब नहीं देता, और तो कोई बात ही नहीं करने के काबिल। पंजाब हुकूमत ने स्कूल, अस्पताल सब प्राइवेट कर दिए, डॉक्टरों को नौकरियों से निकाल दिया, अस्पतालों में अवाम को इलाज करवाने की सहूलत तक मुयसर नहीं और ना ही दवाइयाँ मिल रही हैं। इसके साथ साथ महंगाई मुस्लिम लीग नून ने हद दर्जा बढ़ा दी है। पंजाब में किसान और मजदूर को इन्होंने रोल कर रख दिया है। आम आदमी की जिंदगी मुकम्मल तौर पर अजीरन कर दी गई है। पंजाब में लॉ एंड ऑर्डर के सीरियस मसाइल हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब की क़यादत इनमें से किसी पर भी बात नहीं करती और मरियम नवाज को आराम सुकून से हुकूमत करने दे रही है। जबकि पीटीआई की पंजाब की क़यादत का ये फर्ज था कि वो मरियम नवाज को ऐसी नाअहल हुकूमत पर आड़े हाथों लेते और मुस्लिम लीग नून को टफ टाइम देते। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी क़यादत ने इस चीज़ पर बिल्कुल उलट रवैया अपना रखा है। पंजाब की क़यादत मुकम्मल तौर पर खामोशी इख्तियार किए हुई है और मरियम नवाज चाहे जो मर्जी बात करें, पंजाब की क़यादत की जानिब से कोई जवाब नहीं आता। पंजाब की हुकूमत को भी जवाब खैबर पख्तूनख्वा के अरकान असम्बली देते हैं। क्या ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब की क़यादत पर खुला सवाल नहीं है। नाज़रीन, उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुकम्मल तौर पर मरियम नवाज को फ्री हैंड दे रखा है। पीटीआई पंजाब की रहनुमा आलिया हमजा ने कुछ सबूत रखे हैं, लेकिन जो असल क़यादत है या तो वो जेलों में बंद है या वो रूपोश हैं। जो लोग रूपोश हैं वो काम नहीं कर सकते और जो लोग बाहर हैं वो इस पर बोलना ही नहीं चाहते। इमरान रियाज ने कहा कि मरियम नवाज की हुकूमत को एक्सपोज करना बेतहाशा ज़रूरी है, वरना पंजाब की अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नाला हो जाएगी। नाज़रीन, उन्होंने कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर एक कॉम्प्रोमाइज़ ऑपोजिशन है और कोई भी हुकूमत पर बात करने को तैयार नहीं है। उन्होंने दादोशुमार बताते हुए कहा कि इमरान खान के दौर में जब चीनी 80 रुपए की हो गई थी तो मुस्लिम लीग नून पंजाब ने नाच नाच कर घुंघरू तोड़ दिए थे कि जनाब 80 रुपए किलो चीनी हो गई। इमरान खान की हुकूमत में चीनी चोर है, मुख्तलिफ नारे लगाए जाते थे, मगर जब मुस्लिम लीग नून के दौर में चीनी 80 रुपए की हो गई है तो पंजाब में किसी ने भी आवाज नहीं उठाई। नाज़रीन, ये पीटीआई की पंजाब की क़यादत की नाकामी है कि वो मुस्लिम लीग नून को फ्री हैंड दिए हुई है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने होश के नाखून ना लिए तो वो वक्त दूर नहीं जब पीटीआई को भी मुस्लिम लीग नून जैसे हालात का सामना करना पड़ सकता है। इसके बाद नाज़रीन, इमरान रियाज ने महंगाई के नए तूफान की अपडेट देते हुए बताया कि रमज़ान से कबल मुल्क में जारी महंगाई को काबू में ना लाया जा सका, बल्कि इसमें हर गुजरते दिन के साथ इजाफा देखने को मिल रहा है। उन्होंने बताया कि चीनी की ज्यादा से ज्यादा फी किलो कीमत 160 रुपए को तजावुज कर गई है। सरकारी अदादोशुमार के मुताबिक मुल्क में चीनी की औसत कीमत 154 रुपए किलो हो गई है। 2025 के 1.5 माह में चीनी औसत 15 रुपए 63 पैसे फी किलो महंगी हुई। सरकारी दस्तावेजात के मुताबिक गुज़िश्ता 2.5 माह में चीनी औसतन 23 रुपए पैसे फी किलो महंगी हुई। 2025 के आगाज पर मुल्क में चीनी की औसत कीमत 138 रुपए थी। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नून की सरकार 80 रुपए किलो के ऊपर इमरान खान की हुकूमत को चीनी चोर कहते थे। आज चीनी 160 रुपए किलो हो गई है। रमजान आने से पहले ही इतनी महंगाई हो गई है तो इसका जिम्मेदार कौन है? इस पर कोई आवाज नहीं उठाता और ना ही पीटीआई की क़यादत इस पर बोलती है। पीटीआई पंजाब की क़यादत को चाहिए कि थोड़ी हिम्मत पकड़े और अवामी मसाइल को असम्बली में उजागर करे। नाज़रीन, उसके बाद इमरान रियाज ने बताया कि अजहर मशवानी ने एक बहुत बड़े झूठ को पकड़ लिया और इस पर इंकशाफ करते हुए अजहर मशवानी ने लिखा कि मरियम औरंगजेब ट्वीट करते हुए कहती हैं कि वज़ीर आला मरियम नवाज की क़यादत में ऑक्सीजन हब बनाने का मिशन जारी है।
دریائے راوی کے کنارے لگ بھگ 1000 ایکڑ پر قدرتی جنگل اگانے کی مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، اظہر مشوانی نے اس بات کے جواب میں عمران خان کی پرانی ٹویٹ کو کوٹ ٹویٹ کرتے ہوئے بتایا، جس میں لکھا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان نے آج دورہ لاہور میں کلین اینڈ گرین پاکستان کے ویژن کے تحت دنیا کے سب سے بڑے میاواکی جنگل کا افتتاح کر دیا ہے۔ دریائے راوی کے کنارے لگائے گئے جاپان طرز کے اس جنگل میں 1,60,000 سے زائد پودے لگائے گئے ہیں، اور مزید لکھا، شرم ان لوگوں کے پاس سے بھی نہیں چھو کر گزری۔ ازلی چوروں نے پہلے سے ہی چوری شدہ منصوبوں کو اپنا نام لگا کر دوبارہ سے عوام کے سامنے کر دیا ہے۔ ناظرین، اس کے بعد عمران ریاض نے یوٹیلیٹی سٹور ورکرز کے ملک گیر احتجاج کے حوالے سے اپڈیٹ دیتے ہوئے بتایا کہ ڈیلی ویجز ملازمین کی برطرفی کے خلاف یوٹیلیٹی سٹور یونین نے ملک گیر احتجاج کا اعلان کر دیا ہے۔ یونین کے ذمہ داران کا کہنا ہے کہ برطرفی کا فیصلہ واپس نہ لیا گیا تو آئندہ کے لائے عمل کا اعلان کریں گے۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز حکومت نے ملک بھر میں یوٹیلیٹی سٹور کارپوریشن کے 2500 سے 2600 ڈیلی ویجز ملازمین کو نکالنے کا فیصلہ کیا تھا، جس کے بعد سے یونین ملازمین کافی مشتعل ہو گئے تھے۔ ناظرین، اب اس احتجاج سے حکومت کو کتنا نقصان ہوتا ہے یا آنے والے وقت میں ہی پتہ چل سکے گا۔ مگر ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے آئیر کی نیوز اور اپنے اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔ مہنگائی کا نیا طوفان، حکومت نے کون سا بڑا اعلان کر دیا ہے؟ چھوٹ پکڑا گیا، اظہر مشوانی کے خوفناک انکشافات۔ یوٹیلیٹی سٹور کا ملک گیر احتجاج، کیا ہونے جا رہا ہے؟ پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف بڑی کارروائی کب ہونے جا رہی ہے؟ ناظرین، ان تمام سوالات کے جوابات معروف صحافی عمران ریاض نے اپنے حالیہ ویلاگ میں دیے ہیں۔ دوستو، سب سے پہلے عمران ریاض نے اپنے ویلاگ میں پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری کا بڑا بیان پڑھ کے سنایا۔ ناظرین، فواد چودھری نے پی ٹی آئی پنجاب کی لیڈرشپ پر سخت تنقید کی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پنجاب میں پی ٹی آئی لیڈرشپ نے مریم نواز کے لیے ایک روم کریٹ کیا ہوا ہے۔ عمران ریاض نے کہا کہ مجھے تحریک انصاف پر حیرت ہوتی ہے، خاص طور پر پنجاب کی لیڈرشپ پر۔ خیبر پختونخوا سے مزمل اسلم اور علی امین کے بھائی فیصل امین، وہ وہاں سے پنجاب حکومت کو جواب دیتے ہیں، مگر پی ٹی آئی کی جانب سے پنجاب کا کوئی رہنما مریم نواز کو جواب نہیں دیتا، اور تو کوئی بات ہی نہیں کرنے کے قابل۔ پنجاب حکومت نے سکول، ہسپتال سب پرائیویٹ کر دیے، ڈاکٹروں کو نوکریوں سے نکال دیا، ہسپتالوں میں عوام کو علاج کروانے کی سہولت تک میسر نہیں، اور نہ ہی دوائیاں مل رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ مہنگائی مسلم لیگ نون نے حد درجہ بڑھا دی ہے۔ پنجاب میں کسان اور مزدور کو انہوں نے رول کر رکھ دیا ہے۔ عام آدمی کی زندگی مکمل طور پر اجیرن کر دی گئی ہے۔ پنجاب میں لا اینڈ آرڈر کے سیریس مسائل ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف پنجاب کی قیادت ان میں سے کسی پر بھی بات نہیں کرتی، اور مریم نواز کو آرام سکون سے حکومت کرنے دے رہی ہے، جبکہ پی ٹی آئی کی پنجاب کی قیادت کا یہ فرض تھا کہ وہ مریم نواز کو ایسی نااہل حکومت پر آڑے ہاتھوں لیتے اور مسلم لیگ نون کو ٹف ٹائم دیتے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی قیادت نے اس چیز پر بالکل الٹ رویہ اپنا رکھا ہے۔ پنجاب کی قیادت مکمل طور پر خاموشی اختیار کیے ہوئی ہے۔